बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम के इस दूसरे हिस्से में आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने किबला से माह रमज़ान के मुतल्लिक जो मेरे दिल में शकूक व शुबहात थे या कोई कन्फ्यूजन थी उसके बारे में जो थे वो सवाल किए और आपने बड़े अहसन जवाब भी दिए। एंड ऑफ द डे हम उस तरफ आ गए कि जो लोग रोज़े नहीं रख पाते उन्हें क्या करना चाहिए, या इवन इफ रोज़े रखते हैं मगर माह रमज़ान में एक मिस्कीन फैमिली एवरेज जो है वो 5 मेंबर्स की फैमिली, उसके लिए हमने ये तय किया था कि उनको अगर पूरे महीने का जो है वो सहरी और अफ्तारी का बंदोबस्त कर दिया जाए तो उसके लिए हमें तकरीबन 110 पाउंड जो हैं वो चाहिए होते हैं। और हर साल की तरह उम्मीद ये थी कि कम से कम 100 फैमिलीज़ जो है वो हिदायत फैमिली स्पॉन्सर करेगी। और वो लोग भी जिनको आप लोग पिछले सालों में भेजते रहे हैं इस इंतज़ार में थे कि उनको इंशाल्लाह जो है वो हिदायत की तरफ से ये मदद मिलेगी। मगर मैंने जैसे कि कहा कि मैंने इस बात को डिले किए रखा, छोड़े रखा कि शायद लोग ख़ुद फ़ोन करेंगे और ख़ुद कहेंगे कि हम जो है एक फैमिली पाकिस्तान या हिंदुस्तान में डोनेट करना चाहते हैं। कॉलर हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन सा? हाँ जी, हम स्कॉटलैंड से बात कर रहे हैं। हम लोगों ने रोजे रखवाने के लिए पैसे देने हैं। जी, मैं आपका टेलीफोन नंबर यही है जो आ रहा है स्क्रीन पे? जी, जो लिखा हुआ है। हाँ जी, मैं आपका नंबर नोट कर रहा हूँ और इंशाल्लाह मैं सुबह आपको कॉल करके आपसे जो है वो डिटेल ले लूँगा, पेमेंट ले लूँगा और हम वो इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है वो आपकी बिहाफ पे रोज़े रखवाएंगे। आप अपना नाम बताना पसंद करेंगी? हाँ जी, अली लिख लें, मिसेस अली। मिसेस। हाँ जी, एक ये भी बात है, मौलाना से पूछ लें कि हम लोगों ने कुछ तो मरीज हैं उनके रोजे रखवाने हैं जी। कुछ हमारे पास सदके के पैसे हैं वो भी दे सकते हैं। जी, दे सकते हैं आप वो हम पहले ही पता है मुझे। हाँ जी, कल मैं इंशाल्लाह नंबर पे, यही जो नंबर है ना हमने किया जी, इस नंबर पे कॉल कर लें तो जी, फिर ठीक हम है। आपको नाम और डिटेल कार्ड की सब लिखा देंगे। जी, कल इंशाल्लाह मैं आपको रिंग करके डिटेल ले लूंगा। प्लीज आप जल्दी भेज दें क्योंकि रोजों में जी जी जी, कल का दिन हमने सिर्फ इसलिए रखा हुआ है। इंशाल्लाह परसों ये जो हैं पैसे उनको चले जाएंगे। आप लोग प्रोग्राम करते हैं पैसे लेने के लिए रमजान से पहले, एक दिन ही करते हैं, 2 दिन करना चाहिए। ये करना तो चाहिए, आपकी बात बिल्कुल सही है, मगर यहाँ पे भी थोड़ा सा प्रॉब्लम्स होती हैं, हमारी अपनी भी अवेलेबल भी नहीं होते हैं, भाग दौड़ में हिदायत के लिए लगे रहते हैं। बहरहाल माजरत खा है, हमें ये प्रोग्राम पिछले हफ्ते करना चाहिए था, मगर जैसा कि मैंने कहा कि मैं इस इंतज़ार में था कि लोग खुद रिंग करके और वो बता देंगे कि हमने रोज़े रखवाने हैं, क्योंकि हम हर साल से रखवा रहे हैं। बहरहाल उसके लिए माजरत है। कल इंशाल्लाह जब आपसे यही कलेक्शन हो जाएगी परसों ये पैसे हम भेजेंगे इंशाल्लाह। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम, आप लाइन हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरे ख्याल में ये कॉल ड्रॉप हो गई है, कोई बात नहीं, आप दोबारा जो है वो कॉल कर सकती हैं। यही मैं भी कह रहा था कि किबला लोग उम्मीद लगा के बैठे थे कि हम प्रोग्राम करेंगे और वो उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। तो उनकी ठीक है, यानी आप चूँकि ज़ाहिर है कि रिमाइंड कराने की ज़रूरत होती है। बहरहाल हम इसके लिए माजरत चाहते हैं। कॉलर हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। इनकी कॉल थ्रू नहीं हो रही है, कोई मसला है इनके साथ, कोई बात नहीं, आप फिर ट्राई कर सकते हैं। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि ज़रा सोचिए कि माह रमज़ान में वैसे भी किसी गरीब मिस्कीन की मदद करना तो बहुत अच्छी बात है। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम।
انکل میں مسز غزالہ باقر بول رہی ہوں ایجویر سے، لندن ایجویر سے، اور میں کوئٹہ کے مومنین بہن بھائیوں کے لیے 110 پاؤنڈ بھیجنا چاہتی ہوں. 110 پاؤنڈ مسز غزالہ بول رہی ہیں. جی ٹھیک ہے، میں نے آپ کا نام لکھ لیا ہے، اور آپ جو ہے میں آپ کا نمبر بھی لکھ لیتا ہوں تاکہ کل آپ سے کانٹیکٹ کر کے آپ سے پیمنٹ ڈیٹیل جو ہیں وہ لے لی جائیں. جی تھینک یو. ایک سیکنڈ ابھی آپ ہولڈ رکھیے گا، میں نمبر آپ کا کاپی کر رہا ہوں. جی، اور اگر خدا نخواستہ آپ کو کل 2 بجے تک کال نہ آئے تو آپ پلیز رنگ کر دیجئے. اس کا مطلب ہے میرے یہ یا نمبر غلط لکھا ہے یا کہیں بھول نہ جاؤں. نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، انشاءاللہ میں کل دوبارہ کر لوں گی اگر آپ کا. جی بہت مہربانی مسز غزالہ، پاک پروردگار قبلہ ان کے لیے دعا بھی کر دیں گے. انشاءاللہ انہیں جزائے خیر دے اور صحت دے، سلامتی عطا فرمائے. بہت شکریہ. اوکے جی، خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. لکھتے ہیں کوئٹہ کے لیے تاکہ جو ہے نا وہ جی جی. مگر اس میں یہ میں کہوں گا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ ٹھیک ہوں. کون صاحبہ کہاں سے؟ میں اپنا نام نہیں بتانا چاہ رہی. مجھے روزے رکھوانے کے لیے پیسے دینے تھے، تو پھر دے سکتی ہوں میں؟ ایک سیکنڈ جی، میں آپ کا ٹیلی فون نمبر لکھ رہا ہوں. انشاءاللہ میں کل فون کر کے اور آپ سے ڈیٹیل جو ہے وہ لے لوں گا اور پیمنٹ بھی کل لے لوں گا. ہم نے یہ پیسے جو ہیں پرسوں بھجوانے ہیں. ٹھیک ہے، تو پھر میں کل اپنا آپ کو. جی کل مجھے آپ اپنی ڈیٹیلز دے دیں. اور میں جیسا کہ میں کہہ رہا ہوں، اگر خدا نخواستہ کہیں نمبر غلط لکھا جاتا ہے یا آپ کو کال کل 2 بجے تک نہیں آتی تو آپ پلیز خود کال کر لیجئے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بہت مہربانی، بہت شکریہ. اللہ آپ کی جو ہے اس کوشش کو اور اس مدد کو قبول و منظور فرمائیں. قبلہ ابھی آپ تھوڑا سا اس معاملے میں لوگوں کو بتائیے کہ چلے ماہر ویسے بھی کسی غریب مسکین کی مدد کرنا، اور ماہ رمضان میں ان لوگوں کے روزے رکھوانا جو استطاعت ہی نہیں رکھتے، جو دال یا پانی یا روٹی کھا کے اسی سے روزہ رکھتے ہیں، اسی سے روزہ افطار کرتے ہیں. اگر ان کو ایک بھرپور افطاری یا سحری ملے تو کیسا ہے؟ دیکھیں اس کا بہت زیادہ اجر ہے، بہت زیادہ ثواب ہے. اللہ کی راہ میں انسان جتنا بھی دے وہ کم ہے، چونکہ سارے دیے ہوئے تو اسی کا ہے. انسان اب آیا ہے تب کیسے تھا اور جب جائے گا تب کیسے ہوگا. تو ماہ مبارک رمضان ہے، اس میں جس قدر ہو سکے انفاق کی تاکید کی گئی ہے. غرباء کے ساتھ جو ہمدردی ہے اس کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے. اور ایک فلسفہ جو ہم نے پہلے بتایا ہے ماہ مبارک رمضان کا، وہ یہی ہے تاکہ ہمیں اپنی بھوک و پیاس سے ان غرباء کی یاد قبلہ معذرت کے ساتھ ہمارے ساتھ نیکسٹ کالر ہے. ان کی کال ڈراپ ہو گئی ہے، کوئی بات نہیں، آپ دوبارہ کوشش کر لیں. تو یہ ہے اصل مقصد. اور باقی دنوں میں انسان کے جو اعمال ہوتے ہیں اور ماہ مبارک رمضان میں اس کا تو انسان مقایسہ ہی نہیں کر سکتا ہے. بے شک ایک انسان یعنی عمل کر رہا ہے، فقط ایک آیت پڑھ رہا ہے، الف لام میم کہہ رہا ہے، اللہ اسے ختم قرآن کا ثواب. اللہ اکبر، ایک اللہ اکبر. ہلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے؟ جی میں افضال بول رہا ہوں لندن سے. جی افضال صاحب. جی میرا نمبر آ رہا ہے آپ کو؟ جی موبائل نمبر آپ کا آ رہا ہے. چلے ٹھیک ہے، تو یہ میرا نمبر سیو کر لیں تو انشاءاللہ. جی صبح آپ سے میں ٹیلی فون کر کے اور ڈیٹیلز لے لوں گا. اگر خدا نخواستہ، یہ میں سب سے کہہ رہا ہوں کہ کہیں نمبر غلط لکھا جائے یا کال اگر آپ کو 2 بجے تک نہیں آتی ہے تو پلیز برائے مہربانی جو ہے وہ آپ خود کال کر کے اور اپنا ڈیٹیلز وغیرہ لکھوا دینا. جی میں ضرور آپ کو خود کر دوں گا. تھینک یو ویری مچ افضال صاحب. پاک پروردگار آپ کی اس کوشش کو، اس ڈونیشن کو قبول و منظور فرمائیں. بڑی مہربانی. ہلو السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام.
जी कौन साहब कहाँ से? मेरे को माह रमजान का पैसा बेचना है। जी मैं आपका नंबर लिख रहा हूँ और सुबह इंशाल्लाह आपको कॉल करके और मैं आपसे डिटेल ले लूँगा। आप अपना नाम बताएंगी? मासूमा। मासूमा। मासूमा, मैं सुबह आपको इंशाल्लाह रिंग करूँगा और डिटेल्स ले लूँगा आपसे। और अगर खुदा न खास्ता मेरा फ़ोन नहीं आता है तो फिर आपको जो है वो खुद जो है वो कॉल कर लेना, अगर 2 बजे तक मेरा कॉल नहीं आता है। सॉरी, if you do not receive a call by 2 tomorrow, यस, can you please ring back? I will ring you, but just in case I make a mistake in writing the number or something. Okay? I have to call you the same number. Yeah, okay. 044. Yeah, it's all right, but I will call you tomorrow morning. Okay? Okay, fine, thank you. Thank you. Bye bye. Allah Hafiz. नेक्स्ट कॉलर हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी सर, मैं मेजर साहब से बात करनी थी। जी आप लाइव हैं, ऑन एयर हैं, फरमाइए। जी मेजर साहब अस्सलाम वालेकुम, मैं एजाज शाह बोल रहा हूं। जी शाह जी। जी लंदन था। दिल साहब ਨੂੰ रमजान मुबारक ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ। जी ਤੁਹਾਨੂੰ भी मुबारक हो जी। मुबारक फरमाए कि मोहम्मद वाले। उस्ताद ते अकाउंट ਦੀ डिटेल कोनी को आ रही, पैसे ट्रांसफर कर दईए उधर ਅਸੀਂ ਹੋਣੀ ਤਾਂ। अगर वो करने ने तो मैं कंट्रोल रूम से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस्लामिक, मैं हमने रिक्वेस्ट करके लवा देना है शाह जी। ਜੇ ਲਵਾ ਦਿਓ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰ ਦੇं, ਕਿਉਂਕਿ ਸਵੇਰ ਤੇ ਫਿਰ ਉਨੀ ਟਾਈਮ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਿਸ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। जी मैं उन्हें लगवा देना है। ठीक है, बड़ी मेहरबानी। 10 ਵਜੇ ਦਾ ਕੋਇਟੇ वाले मोमिन जी ठीक है इंशाल्लाह शाह जी, इंशाल्लाह। जी मेहरबानी साहब। डिटेल्स स्क्रीन ਤੇ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਜੇ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ ਤੇ ਉਸ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਸਲਾਮਿਕ ਅਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਹੁਣੀ ਅਸੀਂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। जी ठीक है शाह जी, अल्लाह ਤੁਹਾਡੀ ये डोनेशन कबूल फरमाए। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। देर ना कीजिएगा, टाइम मेरे पास बहुत कम है और आपके पास भी टाइम जो है वो बहुत कम है, क्योंकि ये पैसे जो हैं हर सूरत में परसों निकलने चाहिए, वहाँ पे उनको मिलने चाहिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि कॉल करते जाएं। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम जी। कौन साहब कहाँ से? उसमें मैं नाम नहीं बताना चाहता। चलें जी, मोमन भाई। जी मोमिन भाई। जी फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुजूर आपको, तमाम सुनने वालों को, तमाम मोमिन को रमजान की मुबारकबाद। खैर मुबारक। और ये आपके सामने स्क्रीन पे ना आ गया डिटेल सारी। चलो मैं कल डाल दूंगा इसमें पैसे। जी ठीक है, ठीक है। और सिर्फ मुझे एक सवाल भी करना छोटा सा जी फरमाइए। मौलाना साहब से कि मौलाना साहब प्लीज ये बताइएगा कि ज़कात के बारे में और ये जो खुम के बारे में, ठीक, जो कर्जा हो अगर आपके ऊपर, उसका क्या है, और जो दिया हुआ हो उसका क्या है? ठीक है, सपोज अगर ठीक है, वी अंडरस्टैंड दैट, वी अंडरस्टैंड दैट। जरा मैं सुन रहा हूँ, बताइएगा प्लीज। वी अंडरस्टैंड और दैट। शायद कल मैं डाल दूंगा इसमें 110 बना। जी ठीक है, इंशाल्लाह वी अंडरस्टैंड दैट। वालेकुम सलाम। किबला है कर्जा। पहले जो है ना हमारे वो बर्मिंघम से फ़ोन किया था जिन्होंने कि अगर किसी को नहीं पता चला और सुबह के टाइम पता चला कि माह मुबारक रमज़ान है, तो उन्हें चाहिए कि उसी टाइम नियत कर लें। कोई ज़रूरी नहीं है कि चलो सुबह सहरी के टाइम नियत नहीं की है तो बाद में भी नियत की जा सकती है। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप ऑन एयर हैं, बोलिए। हेलो, कोई बात नहीं, आप फिलहाल। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन साहबा कहाँ से? जी मैं शेरफियर से बात कर रही हूँ, मिसेस हुसैन। जी। और मुझे रोज़ों के लिए जो फिदिया है वो देना था। जी जी, रखवाने के लिए। जी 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 जी। मैंने क्या नाम बताया आपने? मैं मिसेस हुसैन बात। मिसेस हुसैन, मैंने आपका नंबर लिख लिया है।
इंशाल्लाह कल मैं आपको रिंग करके आपसे सारी डिटेल्स ले लूँगा। जी ओके ओके, अल्लाह हाफिज़। मैं वही कह रहा था कि सुनिए, आपके पास बहुत कम टाइम है, ये बेहतरीन मौका है और इंशाल्लाह बेहतरीन लोगों तक, मुस्तहिक लोगों तक जो है वो आपका पैसा पहुंचेगा। ज़रा गौर करिए, ज़रा सोचिए कि एक वो फैमिली जो बहरहाल। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वो ये मेरे ख्याल में पता नहीं आपको आवाज क्यों नहीं है। जाने टीवी दूसरे कमरे में जाके या टीवी आपको दूसरे कमरे में जाके कॉल करनी होगी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, ये हिदायत। जी, हिदायत टीवी से आप लाइव हैं। जी जी जी, मुझे मेजर साहब से बात करनी है। जी, आप कर रही हैं। जी जी जी, अच्छा, थैंक यू। अभी कॉल बोले नहीं वो। जी जी, बोल रहा हूँ, वो थोड़ी देर बाद आपको आवाज आएगी। अच्छा अच्छा, चले ठीक है। जी जी। थैंक यू जी। कौन साहबा बोल रही हैं? मैं मासूमा। आपने पहले तो नहीं रिंग किया था? नहीं, मैंने अभी रिंग किया है जी। लास्ट ईयर भी दिए थे, तो इस साल भी देना चाह रही। मैंने मासूमा आपका टेलीफोन नंबर लिख लिया है, लेकिन मैं उनसे बात करना चाह रही हूँ। तो आप कर रही हैं, आप मेजर से ही बात कर रही हैं। अच्छा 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 अच्छा, मैंने आवाज नहीं पहचानी। जी जी, आप मुझसे बात कर रही हैं। पहले अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। ये आप 3 बंदों के पैसे यानी कि 330 पाउंड करते हैं। जी जी, ये मैं आपके जो लिखा आ रहा अकाउंट नंबर सारा, उसमें मैं कल जाके जमा करा दूंगी जी। फर्स्ट मंडे को जमा करा दूंगी। ठीक है मासूम। आप ये यानी कि 3 बंदों के पैसे जो हैं वो आप, और 7 दुआएं भी साथ दें। जी इंशाल्लाह क़िबला दुआ कर दे मासूमा के लिए। अल्लाह पाक इंशाल्लाह ने सेहत दे, सलामती अता फरमाए, अल्लाह हाफ़िज़ जी, बात बलियात से महफूज फरमाए इंशाल्लाह बहक मोहम्मद वाले मोहम्मद। और जहाँ तक है वो हमारे भाई का सवाल खुम्स के सिलसिले में, देखिए खुम्स और ज़कात के बारे में। जी जी जी, खुम्स और ज़कात। खुम्स का जो निज़ाम है वो यही है कि इंसान की जितनी सेविंग होती है साल के खर्चे के बाद, जितने इंसान का बच जाता है, हर एक इंसान की खुम्स की तारीख़ होती है। मेरी मसलन 15 शाबान को मेरी अपनी खुम्स की तारीख़ है। तो जो भी हम साल की गर्दिश के बाद खा 5 पाउंड भी बच जाए तो 14 जो हैं शाबान को हम लोग उसके हिसाब कर देते हैं। इसी तरह जो इंसान की किचन में है, कुछ चीज़ें इजाफी हैं, खाने का सामान बचा है, बैंक में आपका क्या है, जेब में क्या है, सारी चीज़ें उसमें। तो एक तो ये चीज़ है। उसके बाद हम देखते हैं कि क्या वहाँ पे ये जो इतना मेरे पास फ़र्ज़ किया है कि 500 पाउंड है और मुझ पे जो है 200 कर्ज़ा है, ठीक है, मैं 200 कर्ज़ा जो है उसको मिना कर दूँगा, ठीक, वो मैंने कर्ज़ा देना है, उसको अलग करके, और 300 पे मुझे खुम्स देना है। तो ये है उसका सिलसिला। अच्छा नहीं, 500 पे मेरे पास पाउंड है भी और मैंने फ़र्ज़ किया 1000 पाउंड किसी से लेना है। अब ये है कि उसके लिए ऑप्शन है आपके पास। अगर आपको जब मिले पैसा तब आप उसका खुम्स दे सकते हैं, या अभी से उसके हिसाब कर सकते हैं। ये दोनों, अगर उम्मीद है कि मिल जाएगा, क्योंकि बाज़ औक़ात लेते हैं और फिर वो पैसा वापस नहीं करते हैं, ये इस एहतिमाल के साथ है। तो फिर जब आपको वो पैसा मिल जाए उस वक्त आप उसके खुम्स का हिसाब करते हैं। जी ठीक है। यही 2 सवाल। ज़कात का जो जहाँ तक ताल्लुक है, ज़कात जो है वो जिस तरह हमारे यहाँ पे हम लोग रहते हैं वो निसाब हमारे यहाँ नहीं। क़िबला माज़रत के साथ फिर मैं ये सवाल कर लूँगा। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। आप उनका नंबर ले लें खुद। ये पाकिस्तान से कॉल है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। चले, कोई बात नहीं है। तो ज़कात तो बेसिकली क़िबला यहाँ पे तो वो चीज़ें, ज़कात के चूँकि मसलन माल मवेशी है, गंदम है, जो है, किशमिश है, सोना है, चांदी है, खजूर है, गाय है, भैंस है, ये सारी चीज़ें इनके ऊपर ज़कात होती है। और सोना चांदी उसके ऊपर ज़कात होती है कि जो मस्कूक सिक्के की सूरत में होता है उसके ऊपर ज़कात। लेकिन मसलन लेडी जो बना के पहनती हैं उसके ऊपर ज़कात नहीं होती है। अलबत्ता अगर ज़रूरत से ज़्यादा है वो सोना
تو اس کے اوپر خمس لگ جائے گا. فرض کے 6-7 تولے 7-8 تولے یا 10 تولے تک آپ ایک خاتون کو کہہ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے جس کی ضرورت ہے اور اتنا وہ پہننا چاہیے, ٹھیک ہے. جی. لیکن اب 50 تولے 100 تولے 300 وہ اس پہ پھر خمس لگ جائے گا. اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوگی بلکہ خمس ہوگا. اور خمس اگر آپ نے ایک دفعہ دے دیا ہے تو پھر قیامت تک اس چیز کے اوپر پھر خمس نہیں ہے. جس طرح آپ کہتے ہیں کہ ہاں جی ہر سال زکوٰۃ کر لوں, نہیں, وہ ٹھیک ہے ویسے دینا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن خمس جب آپ نے ایک چیز کے اوپر دے دیا ہے تو پھر اس کے اوپر پھر خمس نہیں لگے گا. فرض کیا میں نے 500 پاؤنڈ کے اوپر خمس دے دیا تو 400 پاؤنڈ میرے پاس مخمس ہو گیا ہے. آپ سے 400 پاؤنڈ کے اوپر کوئی خمس نہیں, میرے پاس پڑا ہے کوئی خمس نہیں. لیکن اگر میں اس پہ بزنس کر رہا ہوں, اس 400 کے بجائے اب جو ہے نا وہ 1000 بن گیا ہے. اب جب 1000 بن گیا تو 400 کا میں نے خمس دیا ہوا ہے, 600 کے اوپر اب خمس لگ جائے دوبارہ. تو یہ ہے خمس کا جو سسٹم ہے. مزید بھی اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہو تو پھر آپ یہاں پہ فون کر سکتے ہیں یا دن کے ٹائم بھی فون کر کے پوچھ سکتے ہیں ہمارا, تاکہ ہم اس میں مزید آپ کو کلیریفائی کریں. میں یہاں پہ پھر آج جو ہے وہ مسائل تو آپ ٹیلی فون کر کے قبلہ کو ویسے بھی جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں, پروگرام میں بھی آپ اپنے کویسچن جو ہیں وہ پوچھ سکتے ہیں, مگر اس وقت میرا مقصد یہ تھا کہ کم از کم 100 فیملی کو, ہدایت فیملی جو ہے وہ اس مفلس نادار اور مسکین فیملی کو افطار اور سحر کا بندوبست کر کے دیں, جو کہ استطاعت نہیں رکھتے, جو کہ نہ تو کھجوروں کے ساتھ روزہ کھول سکتے ہیں, نمک اور پانی اور روٹی. تو پلیز ذرا اپنے آپ کو اس یعنی اندازہ لگائیے کہ یہ کتنا کار خیر ہے, کتنا بڑا ثواب ہے کہ آپ ایک پوری فیملی کو ایک پورے مہینے کے روزے جو ہیں وہ 110 پاؤنڈ میں رکھوائیں گے. آپ کے جو ہے کالر ہیں. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے؟ علی رضا بات کر رہا ہوں میں سویڈن سے. جی علی رضا صاحب فرمائیے. مجھے کوشچن یہ پوچھنا تھا کہ یہاں پہ کیونکہ ہمارے روزے جو ہیں وہ بہت ہی لمبے ہیں, 22 سے 23 گھنٹے کے, اور اپنے کاروبار کے حساب سے اور اس حساب سے ہم نہیں رکھ سکتے, تو اس کا ہر سال کے حساب سے الگ ریٹ ہوگا, کس حساب سے ہم اپنا کچھ دے سکیں, یا روزے ہم پہ لازمی رکھنی ہے اس کا؟ روزے تو آپ کو رکھنے ہی پڑیں گے, آپ لانگ آورز ہیں یہ جیسا بھی ہیں, ہم لوگ بھی یہاں رکھ رہے ہیں روزے اور کام بھی ہوتا ہے. ہاں جی بے شک. اور اگر کسی کو بیماری ہے, بیمار ہے, نہیں رکھ سکتا ہے, مجبوری ہے, سفر پہ ہے, تو اس کے لیے الگ مسئلہ ہے. بیماری کی صورت میں ایک فرض کیا کہ بیمار رہتا ہے ایک آدمی, تو اس کے لیے یہی ہے کہ جس طرح ہم نے بتایا کہ وہ ایک مد جو طعام کا ہے وہ کم از کم ایک مسکین کو دے. لیکن اگر جان بوجھ کے روزہ کھا رہا ہے کوئی شخص تو اس پہ پھر ایک روزے کے بجائے 60 روزے پڑ جاتے ہیں, یا وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے, یا وہ ایک غلام کو وہ آزاد کرے. وہ خیر سسٹم ختم ہو گیا ہے, لیکن 2 ہی آپشن اب ہمارے پاس موجود ہیں. ایک یہ ہے کہ 60 روزے رکھے, یا پھر جو ہے نا 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے. یہ ایک جو ہے ایک مسکین کے لیے کھانا وہ تقریباً 5 پاؤنڈ کا ہے, اور 60 کے حساب سے یہ تقریباً 300 پاؤنڈ بنتا ہے. ٹھیک ہے, تو 300 پاؤنڈ پر روزے کے حساب سے, نہیں پر روزہ نہیں, ٹوٹل. اچھا ٹوٹل. جی جی نہیں وہ جو جان بوجھ کر کھاتا ہے تو وہ تو اس کے لیے پر روزہ جو ہے نا وہ بنے گا, پر روزہ بنے گا. وہ تو الگ بات, وہ الگ ہے. جان بوجھ کے وہ روزہ رکھ سکتا ہے. ٹھیک ہے رضا صاحب. ٹھیک ہے جی, شکریہ. ویسے دوسرا حکم یہ ہے کہ آپ کے نیئرسٹ جو ملک ہے جیسے جرمنی ہے میرے خیال میں, نہیں یہاں پہ وہاں پہ کوئی اتنا پرابلم نہیں ہے. سویڈن ہے تو سویڈن میں تو قبلہ 23 گھنٹے 22 گھنٹے ہے. ادھر سورج, ادھر آپ نے نماز مغرب پڑھی, عشاء پڑھی سوری, اور ادھر جو ہے فجر آ گئی, فجر ہو گئی, جی ساتھ ساتھ ہی ہو جاتا ہے. تو آپ کے لیے یہ ہے کہ نیئرسٹ جو ملک ہے جس میں یہ نظام ہے غروب کا اور طلوع کا, جو کہ جرمنی ہے. چلیں وہاں پہ جو اپنے عالم ہیں ان سے اب آپ قبلہ سے یہ سوال کر سکتے ہیں وہاں پہ, وہ آپ کو بتا دیں گے. جی
ठीक है जी, शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी अली मदद जी, मौला अली अलैहिस्सलाम दी मदद जी। कौन साहब कहाँ से? जी अली इकबाल बार्सिलोना से। जी अली इकबाल साहब बार्सिलोना से, फरमाइए। जनाब मैंने 100 यूरो देता हूँ गरीब फैमिली के लिए। जी ठीक है। मेरे वालिदैन के लिए, मेरे ससुर, उनके लिए दुआ करें। जी क़िबला अली इकबाल साहब के वालिदैन और ससुर के लिए दुआ फरमाइए। इकबाल हुसैन, सॉरी इंशाल्लाह इकबाल सेहत अता फरमाए। इकबाल हुसैन, ये पैसे मैं शाह साहब को दे सकते हैं, पहुंचा सकते हैं आप जी। ये अपना बदलोने। जी जी ठीक है, ठीक है, बहुत मेहरबानी। ओके जी, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज जी। क़िबला तो यही है कि जो हम अर्ज़ कर रहे थे कि जो ज़कात है उसका अलग निज़ाम है, सिस्टम है, और जो खुम्स है उसका अलग सा है। और ये जो है मसलन रोज़े रखवाने का मतलब ये भी वाज़े होना चाहिए कि इसका मतलब ये नहीं कि आप 110 पाउंड देते हैं तो वो आपके रोज़े जो है ना वो रख लेंगे। रोज़े वो अपने ही रखेंगे, लेकिन आप चूँकि कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं आपको अल्लाह इसका अजर देगा और आपको सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह। हाँ, ये होता है। और किसी बीमारी की वजह से एक आदमी रोज़ा नहीं रख सकता है तो उसका तो मसला ही अलग है। जी क़िबला मादरत के साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक सवाल था मौलाना साहब से। जी पूछिए। सवाल ये कि जैसे कि हम लोग यहाँ पर रहते हैं, यहाँ पर सूरज जो गरूब होता है वो उसका टाइम वो दिया जाता है BBC उस पर, तो वो 10:03 है जी, 10:03 है। लेकिन मेरे पास उसके कितनी देर बाद हम मगरिब की नमाज अदा कर सकते हैं? जी उससे जब सनसेट के बाद कम से कम 15 मिनट जो है ना वो होने चाहिए आपके पास। अच्छा, यानी 15 मिनट के बाद हम अफ्तार कर सकते हैं? जी बिल्कुल। क्योंकि मेरे पास जो एक वो वेबसाइट टाइप है ना अल किबला क्या, तो वो जो है ना आधे घंटे बाद कर पाता है, तो वो बहुत ज्यादा हो जाता है। नहीं 15 मिनट मैक्सिमम। अगर आप चाहें तो 20 का लें, लेकिन 15 में हो जाता है वो गुरूब शरी। चलें ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी। जैसा कि मैं कह रहा था, बावजूद इसके कि टाइम तो हमारा ख़त्म हो चुका है, मगर मैंने रिक्वेस्ट की है कि इस प्रोग्राम को थोड़ा सा और जो है वो चलने दिया जाए ताकि इस कार खैर में आप लोग हिस्सा ले सकें। यानी जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम जी। जी कौन साहब का? जी अजी बालवान हूँ बार्सिलोना से। जी जी दोबारा कॉल इसलिए मैंने की है मेजर साहब, मैं खुद बीमार हूँ, मेरे गियर की प्रॉब्लम बनी हुई है। जी जी नहीं रख सकता। जी ठीक है। उन्होंने कहा है कि आप जी साहब हमारे सन जी फैमिली में आप खाना खवा सकते हैं जी। जितने पैसे खर्च आजकल हो रहे हैं 3 यूरो बताए थे यहाँ के हिसाब से। जी जी 3-4 यूरो जी जी दिन का। जी जी ये पूछने आ रहा साहब से, मतलब ये ठीक है, ऐसे हो सकता है? जी हाँ बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। ठीक, बड़ी मेहरबानी। मैं दोबारा इसलिए अच्छा नहीं बिल्कुल आप कर सकते हैं, कर सकते हैं। ओके जी आप कर देना। ओके अल्लाह हाफ़िज़ जी। अल्लाह हाफ़िज़ जी, अल्लाह हाफ़िज़ जी। नेक्स्ट कॉलर है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं प्लीज अगेन फोन की था, मैं बैठी हुई देख रही हूँ जी। जब कौन नंबर आ रहे हैं, मैं तो किसी और कौन नंबर से पैसे भेजे 110 पाउंड प्लीज इस कौन भेजे हैं हम? जी आप भेजी देते इस अकाउंट ने, तुसी जेड़े भेजे ने वो कल मैनू दस दियो, असी ओदे च कढ लांगे। अच्छा तो मैं वापस फोन करा तो फोन इस नंबर ते है, तुसी मैनू कर दो प्लीज। 02084 चलो मैं थानू फोन कर देंगा जी। आप तुसी कर लो ऐसा कि मेरा सदर की परेशानी है, तो मैं 10-11 तो दरमियान प्लीज। जी ठीक है, मैं 10-11 बड़ी मेहरबानी सर जी। अल्लाह ठीक है जी, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। तो मैं ये कह रहा था कि लंबी चौड़ी बातें नहीं, टाइम मेरे पास नहीं है ना, टाइम जो है वो आपके पास है। रमजान जैसे महीने में जरा सोचिएगा कि कितनी यानी नेकियां आपके खाते में लिखी जाएंगी कि उन मिस्कीन फैमिली, पूरी फैमिली को बच्चों समेत
آپ روزہ رکھوانے جا رہے ہیں, آپ کے سپلائی کیے ہوئے ساری اور افطاری کے بندوبست سے بعد میں بات کرتا ہوں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب, میں سفیر حسین نقی بول رہا ہوں. آغا جاوید صاحب سلام یا علی مدد. جی وعلیکم السلام علیہ السلام دی مدد. جی فرمائیے. رمضان المبارک مبارک ہو, پاکستان میں چاند نظر آ گیا, آپ سب کو مبارک ہو. آپ کو بھی مبارک. آغا جاوید, ہاں آغا صاحب مولانا صاحب کو بالخصوص التماس سے دعا جی ریکویسٹ سے, مولا آپ کو سلامت رکھے, صحت سے تندرستی دے, ہمارے حق میں دعا کیجیے گا. اور کرنل جاوید صاحب سے ریکویسٹ میں نے کی تھی, سفیر حسین انٹیلیجنس سندھ سے بول رہا ہوں, پلیز میری ریکویسٹ پر تھوڑی نظر ڈالیں. السلام علیکم. جی مولا علیہ السلام کی مدد. بہرحال کل انشاءاللہ آپ سے بات کروں گا. آپ ان کو کل کا ٹائم دے دیں, اس کے بعد اگر اب بھی مثلا اگر کال کرنا چاہتے ہیں تو کنٹرول روم تو کھلا ہے. اگر ہماری وہاں بولٹن کی جو ہے نشریہ اگر وہ ابھی وہ جب شروع ہوں گی تو ہم بند کر دیں گے. جی ہاں, میں یہ چاہتا ہوں کہ کم از کم یہ جو وقت ملا ہے اس سے آپ لوگ فائدہ اٹھائیے. ذرا سوچئے. بعض نیکیاں ہیں جن کے کمانے کے لیے آپ کو کافی تگ و دو کرنی پڑتی ہے. یعنی نماز بھی ہے تو اس کے لیے بھی آپ نے اٹھنا ہے, فجر کے لیے وضو کرنا ہے, نیند چھوڑنی ہے, حج پہ بھی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحبہ کہاں سے؟ جی میں لندن سے بول رہی ہوں, مولانا صاحب کی خدمت میں. جی ماشاءاللہ. جی وعلیکم السلام. جی جی مبارک ہو اللہ پاک. جی آپ کو بھی مبارک. راجہ, مسز راجہ, میری طرف سے بھی 110 پاؤنڈ لکھ لیں. جی لکھ لیے مسز راجہ. پاک پروردگار آپ کی توفیقات میں اور اضافہ کرے. الہی آمین انشاءاللہ. اللہ پاک انشاءاللہ جزائے خیر دے آپ کو, صحت دے, سلامتی عطا فرمائے انشاءاللہ, بچوں کے ساتھ شاد و آباد. آمین. جی راجہ فیملی زندہ باد. دیکھیں بات سنیے کہ یہ میں سادہ لفظوں میں آپ سے کہہ رہا ہوں, خدا گواہ ہے یہ آپ کے لیے بہترین موقع ہے نیکیاں کمانے کا. جب گھر کے 5 فرد آپ کے دیے ہوئے خرچے سے, آپ کے دیے ہوئے پیسوں سے صبح بہترین سحری کریں گے, شام کو بہترین افطاری کریں گے, تو ان کے منہ سے جو دعائیں نکلیں گی اور پھر پاک پروردگار ان دعاؤں کو کیسے ٹھکرائیں گے. جو بہرحال کالر ہے. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون صاحبہ کہاں سے؟ میں نشین بات کر رہی ہوں. نشین جی فرمائیے. کیا حال ہے دل صاحب؟ ٹھیک ٹھاک ماشاءاللہ, خیریت ہے, ٹھیک ہے ماشاءاللہ الحمدللہ. یہ ہمارے ساتھ زیارتوں میں تھی. ہاں جی مولانا صاحب میں بھی 110 پاؤنڈ دینا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے ماشاءاللہ, بالکل ٹھیک, نمبر دے دیں. تو ہم آپ کا نمبر لکھ لیتے ہیں. صبح کال کر کے اور آپ سے ساری ڈیٹیل جو ہیں وہ میں لے لوں گا. یا آپ نے بینک میں جمع کرانے ہیں, چوائس آپ کی ہے, مگر بہتر یہ ہوگا کہ کل آپ پے کر دیں کیونکہ پرسوں ہم نے یہ پیسے بھیجنے ہیں. ٹھیک ہے جی, خدا حافظ جی, خدا حافظ, بڑی مہربانی. یہی میں کہہ رہا ہوں کہ اور ایک بات اور بھی یاد رکھیے ناظرین کہ یہ اگر ہم پروگرام آج ختم کر کے چلے بھی جائیں تو آپ تب بھی کال کر سکتے ہیں. کنٹرول روم میں آپ سے جو ہے وہ آپ کا ٹیلی فون نمبر لیتے رہیں گے بچے جو کنٹرول روم میں ہیں, تو آپ کل دن کو بھی جو ہے وہ رنگ کر کے اپنی ڈیٹیلز دے سکتی ہیں. مگر چاہوں گا یہ. جی کالر ہے. ہلو السلام علیکم. ہلو وعلیکم السلام. جی کون سا؟ جی میں بھی اس میں 110 پاؤنڈ دینا چاہتی ہوں. جی میں آپ کا نمبر لکھ رہا ہوں. آپ کو کل انشاءاللہ کال کر کے آپ سے جو ہے وہ ڈیٹیلز لے لوں گا. اپنا نام بتائیں گی؟ میرا نام فرحت ہے. جی. اور میرے ماں باپ کے لیے اور ساس سسر کے لیے بھی دعا کرائیں. جی انشاءاللہ دعا ضرور کرائیں گے, اور دعا آپ کے لیے اس فیملی سے کرواؤں گا جس کو آپ کی مدد پہنچے گی. آپ ذرا سوچ سکتی ہیں کہ ان کی دعا کتنی
पुरखलूस होगी। इंशाल्लाह किबला से भी कहता हूँ आपके लिए दुआ इंशाल्लाह सेहत सलामती अता फरमाए और आपके रूमीन की मगफरत फरमाए। जी नेक्स्ट कॉलर है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मिसेज मशादी बोल रही हूँ बर्मिंघम से। मिसेज मशदी जी फरमाइए। जी मैं 110 पाउंड देना चाहती हूँ। जी जी तो मैं कल अकाउंट में डाल दूंगी, आपके अकाउंट नंबर लिखा होगा इसमें? जी अकाउंट नंबर आ रहा है सामने आपके, आप उसमें डाल सकती हैं। जी ये मेरा प्लीज उसमें कर दीजिए, काउंटर कर दीजिए। मैं जी मैंने लिख लिया आपका नाम। ओके जी, थैंक यू सो मच। ओके जी, अल्लाह हाफिज। तो बात ये है कि फिर मैं कह रहा हूँ, सादा लफ्जों में कह रहा हूँ कि बेहतरीन मौका आपको हिदायत टीवी मुयस्सर कर रहा है और इस मौका से फ़ायदा उठाइए। इवन इफ आप रोज़े रख रहे हैं, आप जो है वो फितराना भी भेज सकते हैं। आप जो है वो ज़रा वैसे भी सोचिए कि एक फैमिली पूरी को आप रोज़ा रखवा रहे हैं और उन रोज़ों का सवाब उस फैमिली को भी मिलेगा और आपका भी उसमें हिस्सा होगा। ये वो सवाब है जिसके लिए आपको सिर्फ 110 पाउंड की मेहनत करनी पड़ेगी, यानी आपको लंबी चौड़ी तगोदो कोई नहीं करनी पड़ेगी। कॉलर है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गुलाम अली है। मैं ये जो आपके हिदायत टेलीविजन पे चल रहा है प्रोग्राम, जी जी, उसमें 110 पाउंड देना चाहता हूँ इफ्तारी के लिए। जी जी ठीक है, मैं आपका नंबर नोट कर रहा हूँ और कल इंशाल्लाह मैं आपको रिंग करके आपसे सारी डिटेल ले लूंगा और आपको इसमें शामिल कर दिया जाएगा। शुक्रिया शुक्रिया। और जब आप चाहते हैं तो मैं अभी आपको अपनी बैंक डिटेल्स दे सकता हूँ। नहीं ऐसे नहीं, यहाँ पे हम नहीं लेंगे क्योंकि आप लाइव हैं इस वक्त। अच्छा जी जी सॉरी। तो, हाँ जी, तो हम इंशाल्लाह कल आपको रिंग करके जरूर। शुक्रिया। और अगर कल 2 बजे तक आपको कॉल ना आए तो इसका मतलब है या मैंने नंबर गलत लिखा है या कोई प्रॉब्लम है, तो प्लीज नंबर आपको बता दूं। नहीं मैंने लिख लिया है। बहरहाल आप कॉल, अगर कॉल नहीं आती है तो आप कॉल कर लेना प्लीज। अच्छा जी शुक्रिया। ओके जी, मेहरबानी, शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन सा आपका? जी मेरा नाम इमरान शाह काजमी है और मैं स्कॉटलैंड से आपको कॉल कर रहा था। जी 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 मैंने पूछना था कि मेरी ना लेग्स में पेन होती है जब मैं बैठता हूँ ऑफिस में। तो मैं गोली खाता हूँ आइब्रूफन और लंच टाइम पे भी आइब्रूफन खाता हूँ और डायबिटीज की भी गोलियां 2 सुबह और 2 खाता हूँ। तो वो आइब्रूफन की वजह से मैं मुझसे रोजे नहीं रख पा रहे। तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि इसका क्या हिसाब किताब है? जी आपसे कहा है कि आप जो है वो रोजे रखवा दें किसी को। किबला ने ये मसले का हल बताया था, आपकी मजबूरी है कि आपको डायबिटीज। अगर वो आइंदा साल तक रख सकते हैं रोजा? किबला डायबिटीज है, मुस्तकिल तौर पर नहीं रख सकते। डायबिटीज है अगर लेकिन मैं पिछले साल मैंने रखे थे, इस साल क्योंकि मेरी स्पाइन में प्रॉब्लम है तो लेग्स में प्रॉब्लम होती है। जब मैं बैठता हूँ तो मुझे आइब्रूफन खानी पड़ती है। हाँ तो फिर आइंदा साल तक आप वेट कर रहे हैं कि ड्यूरिंग द ईयर अगर आप फिर रख सकते हैं रोजे तो फिर यही रोजे कज़ा करके रखते हैं आपको। अच्छा रोजे कज़ा के, ठीक है। हाँ वो तो मैं कर सकता हूँ। हाँ बस रोजे कज़ा। क्या आप समझते हैं आपकी ये बीमारी दूर हो जाएगी? हाँ जी, बीमारी वो पिछले साल ही रखे हैं, साल भी वो डायबिटीज के साथ भी मैं रख लेता हूँ पिछले नहीं डायबिटीज की नहीं, मैं जो प्रॉब्लम दूसरी है आपके साथ मैं उसका पूछ रहा हूँ। क्या ये आप पिछले साल भी रखे हैं उन्होंने? ये अभी फिलहाल तक तो ये क्योंकि लोअर स्पाइन में प्रॉब्लम्स है तो फिजियोथेरेपी हो रही है, तो अभी तो फिलहाल तक हाल नहीं हो रहा। हाँ चलें इस दफा तो जाने देंगे। आइंदा साल अगर प्रॉब्लम रोजों के बाद भी कंटिन्यू रहता तो फिर आप फोन करके हमसे पूछ लें क्या करना है, लेकिन अभी इस तरह जाने दें। ठीक है जी। नेक्स्ट कॉलर है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये जरा कंट्रोल रूम में ये जी आप लाइव ऑन एयर हैं। हेलो जी आप ऑन एयर हैं। अच्छा जी मेजर साहब सलाम अलैकुम और आगा साहब को बहुत बहुत सलाम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइए। मेरा नाम मोहम्मद बिरजीज जैदी है और मैं मस्कत से बोल रहा हूँ।
جی فرمائیے. جی میں یہ 3 فیملیز کو اسپانسر کرنا چاہتا ہوں روزے سحری کے لیے اور افطاری کے لیے. ماشاءاللہ پاک پروردگار آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے. ہم نے آپ کا نام جو ہے لکھ لیا ہے, ٹیلی فون نمبر بھی لکھ لیا ہے. انشاءاللہ کل آپ سے بات کر کے ڈیٹیلز لے لیں گے. ہاں اس میں ایسا ہے کہ یہاں پہ جمعہ اور ہفتے کو بینک کی چھٹی ہوتی ہے, تو میں سنڈے کو ٹرانسفر کر دوں گا اس انٹرنیشنل بینکنگ جو ڈیٹیلز آپ. جی ٹھیک ہے, بہت مہربانی, بہت شکریہ. پاک پروردگار آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے. ہم نے آپ کو شامل کر لیا ہے پروگرام میں. بہت بہت شکریہ, اور میرے مرحوم والدین کے لیے دعائیں مغفرت. اللہ پاک انشاءاللہ آپ کے والدین کی مغفرت فرمائے انشاءاللہ. پاک پروردگار انہیں جوہر رحمت میں جگہ دے, اور آپ کے لیے ان 3 فیملیوں سے بھی دعا کروائیں گے. بہت شکریہ جی, بہت مہربانی. نیکسٹ کالر ہے. ہلو السلام علیکم. جی السلام علیکم سر, دوبارہ فون کیا ہے اس لیے یہ کہنے کے لیے کہ لارڈز ٹی ایس بی 2 ڈفرینٹ بینک ہیں. جی لارڈز میں تو آگے ٹی ایس بی لکھا, یہ اس کو بچوں سے یہ پرانا بنا ہوا ہے. میں ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا ویسے کہ یہ ٹی ایس بی کو کسی طریقے سے یا بلیک کر دیں یا ہٹا دیں, یا گرافک والے خود ہی کریں گے. گرافک والا بہرحال یہ کرے گا, یہ پرانا بنا ہوا ہے اس لیے اس نے اٹھا کے وہی لگا دیا ہے. اوکے جی, اللہ حافظ. اللہ حافظ جی, اللہ حافظ. تو لمبی چوڑی بات پھر نہیں کرنا چاہتا. لائنوں کو دیکھیے, ریئلائز کریں, ذرا سوچئے. آپ بھی گاؤں میں بھی رہتے ہوں گے, آپ کسی محلے میں بھی رہتے ہوں گے, اس محلے اور گاؤں میں آپ نے غربا کو بھی دیکھا ہوگا, مساکین کو بھی دیکھا ہوگا. میں نے اپنے گھروں میں دیکھا ہے کہ صرف جو ہے. بہرحال السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحبہ کہاں سے؟ میرا نام ہے مسز علی. جی اور لندن سے میں بول رہی ہوں. جی مسز علی لندن سے, فرمائیے. جی میں ڈونیٹ کرنا چاہتی ہوں 2 فیملیز کے لیے. جی میں آپ کا ٹیلی فون نمبر لکھ رہا ہوں, جی آپ ذرا ہولڈ کیجئے گا. اور مسز علی کل 2 بجے تک میں آپ کو رنگ کروں گا, اور اگر آپ کو 2 بجے تک رنگ نہ آیا تو آپ بھی کائنڈ انف اور آپ ہمیں رنگ کر دیں. اسی نمبر پہ, کسی بھی نمبر پہ آپ 10 اینڈ پہ لگا کے کر لیں. اوکے 9510 9510 9513 9514 آپ کسی بھی نمبروں پہ کر سکتے ہیں. جی اچھا, ایک سوال ہے میرا مولانا صاحب سے. جی پوچھئے, سن رہے ہیں. دیکھیے کہ خمس کا نکالنا تو وہ جو چیز آپ کی رہ جاتی ہے اس پہ خمس واجب ہے. جی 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 جی. تو آپ یہ بتائیے جس کی خبر لی ہوئی ہے وہ جو صاحب خبر ہے وہ تو ابھی انہوں فوت نہیں ہوئے ہیں, تو خبر پہ خمس ہے. جی خبر کے اوپر کیا مطلب ہے, یعنی خبر خریدی ہے, خبر جو استعمال چیز نہیں ہوئی ہے. ہاں تو پھر اس کے اوپر تو خمس نہیں. قبر اگر خریدی ہے انہوں نے تو اپنے یعنی اصلی کمائی سے اس کو خریدنا چاہیے. جس طرح کفن ہے, کفن بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے, کفن کے اوپر بھی خمس دیا ہوا ہونا چاہیے کہ جس پہ وہ کفن بھی خریدا ہے. تو یہ چیزیں چونکہ اس کی باقیات اور صالحات سے ہے نا, یہ چونکہ وہ لہجہ وہ حیدرآبادی ہے نا, خبر کا. جی جی یہ ہے. آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ نہیں آئی ہے؟ سمجھ آ گئی ہے, لیکن آپ جو پہچانے میں اس پہ ہنس رہی ہوں. اچھا جی. چلیں جی, بہت مہربانی, بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر بات ہوگی کبھی. ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے. ناظرین اکرام, آپ جو ہے پلیز ہم چاہتے یہ ہیں کہ 110 فیملی کو پاکستان میں سپانسر کیا جائے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے؟ میں ابرار حسین شاہ بول رہی ہوں بریڈ فورڈ سے. جی شاہ جی. جی سر میں کہنا ڈونیٹ کرنا چاہنا 110 پاؤنڈ. جی میں تھوڑا ابرار شاہ جی نام اور نمبر لکھ لیا ہے.
ਤੇ ਕੱਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਡਿਟੇਲ ਲੈ ਲਾਂਗੇ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ 10-15 ਮਿੰਟ ਮਜ਼ੀਦ ਬੈਠੋ ਤੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਤੇ ਫੋਨ ਆ ਰਹੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਜੀ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕੱਲ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕਰਾਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ 110 ਪਾਉਂਡ ਦੀ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਲੈ ਲਾਂਗਾ ਇੰਟਰਨੈਟ ਬੈਂਕਿੰਗ ਦੇ ਥਰੂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਿਲਕੁਲ ਆ ਉਹ ਅਗਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਰ ਦਿਓ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ ਫਿਰ ਤੇ ਜੀ ਠੀਕ ہے بالکل ٹھیک ہے مہربانی شکریہ ٹھیک ہے اوکے خدا حافظ نیکسٹ کالر ہے ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام میں مقصود فاطمہ برمنگھم سے بات کر رہی ہوں میں سلام کرتی ہوں آپ کو اور مولانا صاحب کو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ میں ایک فیملی کو اسپانسر کرنا چاہ رہی ہوں 110 پاؤنڈ کے جی آپ کیسے اور میرے ہسبینڈ کل صبح جامع خود ہی کرا دیں گے جی ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے اچھا قبلہ مقصود فاطمہ ہماری پرانی ڈونر ہیں اللہ پاک انشاءاللہ نے جزائے خیر دے صحت دے انشاءاللہ اوکے جی اللہ حافظ اللہ حافظ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیے پلیز پھر بار بار کہہ رہا ہوں ذرا سوچئے کہ ایک فیملی جو پانی اور روٹی اور نمک کے ساتھ روزے کھول رکھ رہی ہے اس کو آپ بہترین افطاری اور بہترین سحری دینے جا رہے ہیں ان کی خوشیوں کا اندازہ لگائیے ان کی دعاؤں کا اندازہ لگائیے میں یہ پروگرام ابھی بند کر رہا ہوں مگر آپ کالز کرتے رہیے گا آج بھی کالز کر کے اپنا نام لکھوائیے گا کل بھی کالز کر کے اپنا نام لکھوائیے گا تب تک قبلہ دعا فرما دیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس میں حصہ خدا کہ محمد وآل محمد ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت میں شمار فرما پروردگار ماہ مبارک کو ہم سب کے لیے مبارک فرما پروردگار جتنے روزے دار ہیں سب کو صحت سلامتی آفات بلیات سے محفوظ فرما ہمارے جتنے بھی ابھی ماہ مبارک رمضان کے سلسلے میں جتنے ہمارے عزیزوں نے سپورٹ کیا ہے پروردگار تو ان کے رزق روزی میں اضافہ فرما انہیں آفات بلیات سے محفوظ فرما انہیں رزق طیب رزق حلال عطا فرما پروردگار محبان مہدی محبان ہدایت کو اپنی پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرما انہیں صحت سلامتی عطا فرما امام زمان عجل اللہ تعالی فرج الشریف کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما اللہم صلی اللہ علیہ اجازت دیجیے گا آپ سب کا اللہ حامی و ناصر ہو مگر کال ضرور کرتے رہیے گا